अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। पारा नंबर 29 और सूरह जिन की आयत नंबर 14 से हम शुरू करेंगे, जिसके मुताबिक और जो हक़ से मुनहरफ होते हैं तो वो जहन्नम का ईंधन बनते हैं, और अगर वो साबित कदम रहें राहे हक़ पर तो हम इन्हें सैराब करेंगे कसीर पानी से, ताकि हम इनकी आजमाइश करें इस फरवानी से। और जो मुँह मोड़ेगा अपने रब के ज़िक्र से तो वो दाखिल करेगा इसे सख्त अजाब में। और बेशक सब मस्जिदें अल्लाह के लिए हैं, बस मत इबादत करो अल्लाह के साथ किसी की। और जब खड़ा होता है अल्लाह का खास बंदा ताकि इसकी इबादत करे तो लोग इस पर हजूम करके आ जाते हैं। आप फरमाइए, मैं तो बस अपने रब की इबादत करता हूँ और शरीक नहीं ठहराता इसका किसी को। आप फरमाइए, अल्लाह के इज़्न के बगैर ना मैं तुम्हें नुकसान पहुँचाने का इख्तियार रखता हूँ ना हिदायत का। आप फरमाइए, मुझे अल्लाह ताला से कोई पनाह नहीं दे सकता और ना मैं पा सकता हूँ इसके बगैर कहीं पनाह। अलबत्ता मेरा फ़र्ज़ ये है कि मैं पहुँचा दूँ अल्लाह के अहकाम और इसके पैगामात। बस अब जिसने अल्लाह और इसके रसूल की नाफरमानी की तो इसके लिए जहन्नम की आग है, जिसमें ये नाफरमान हमेशा रहेंगे अबद, यानी आखिर तक, क़यामत तक, यहाँ तक कि जब वो देख लेंगे वो अज़ाब जिसका इनसे वादा किया गया है तो इन्हें पता चल जाएगा कि कौन है जिसका मददगार कमज़ोर है और जिसकी तादाद कम है। आप फरमाइए, मैं अपनी सोच विचार से नहीं जानता था कि वो दिन करीब है जिसका तुमसे वादा किया गया है या मुकर्रर कर दी गई है इसके लिए मेरे रब ने लंबी मुद्दत। ये आयत नंबर 25 तक का तर्जुमा मैंने पेश किया। तफसीर के मुताबिक जो शख्स अल्लाह ताला की याद से रोगर्दानी करेगा इसको शदीद अजाब में दाखिल किया जाएगा। अबू सईद खदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मनकूल है कि जहन्नम में एक ऊंचा पहाड़ है जिस पर कुफ़ार को चढ़ने का हुक्म दिया जाएगा, लेकिन इसके अमलस होने की वजह से इनके कदम बार बार फिसल जाएंगे। अगली आयत के मुताबिक मक्का के मुशरिकों ने बैतुल्लाह शरीफ को बुत कदा बना रखा था। वो मस्जिद हराम में खुल्लम खुल्ला बुतों की पूजा किया करते थे और शिरकिया अमाल भी किया करते थे। अरशाद है कि ये मस्जिदें तो अल्लाह ताला की हैं, इनमें तो सिर्फ़ इसकी इबादत और इसी का ज़िक्र होना चाहिए। ए मुशरिकीन, इससे बड़ा भी कोई जुल्म हो सकता है जो तुम रवा रखे हुए हो? अल्लाह ताला के सिवा किसी की इबादत तो किसी जगह भी जायज़ नहीं, और तुम इस कभी हराम और ममनू फ़ेल का इर्तिकाब अल्लाह ताला के घर में ही करते हो। इससे बाज़ आ जाओ, ये अल्लाह ताला के घर है, इसकी इबादत के लिए इनको तमीर किया गया है, किसी गैर की इबादत की यहाँ हरगिज़ इजाज़त नहीं। इसीलिए उलमाए कराम ने मस्जिद के आदाब को महलूज़ रखने का सख्ती से हुक्म दिया है। इसमें खरीदो फरोख्त करना, दुनियावी गुफ्तगू करना, गुमशुदा चीज़ों के बारे में अलानात करना मना है। नापसंदीदा अशार बुलंद आवाज़ से पढ़ना ममनू है। बाज़ लोग मस्जिद में हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात शरीफ पढ़ने को भी नाजायज़ कहते हैं। वो शायद इसी आयत से इस्तदलाल करते हैं। हम इनकी तवज्जो इन मुतअद्दिद मजालिस की तरफ मुनतफ़ कराते हैं, जबकि हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के लिए हुक्म नबवी के मुताबिक मिंबर रखा जाता था और इस पर खड़े होकर बारगाह रिसालत में अपने मदहिया और नातिया कसाइद पढ़ा करते थे। इनके अलावा कई दीगर शौरा मसलन हज़रत सौदा बिन कारब, हज़रत ज़ाहिर, हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम जैसे नामवर अकाबर मस्जिद नबवी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपने नातिया कसाइद पेश करते, हजूर खुश होते और दुआओं से नवाजते। इससे ज़ाहिर होता है कि मस्जिदों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ करना या नातें पढ़ना जायज़ है। बाकी रहा दुरूद सलाम, तो ये आप नमाज में भी पढ़ते हैं, इसमें भी आप कहते हैं अस्सलामु अलैका अय्युहन्नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो जो वजीफ़ा नमाज का जुज़ है इसे कैसे नाजायज़ कहा जा सकता है? अल्लाह ताला के महबूब की तारीफ़ और हकीकत अल्लाह ताला ही की हमद है, जिसने अपने महबूब को इन बेशुमार कमालात से मुतस्सफ़ करके मबऊस फरमाया। सुबहान अल्लाह। हज़रत हसन बसरी फरमाते हैं कि मसाजिद से मुराद रूए ज़मीन है, क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है
جو ایلت لیا ارض المسجد، ساری زمین کو میرے لیے مسجد بنا دیا گیا۔ بعض حضرات نے مساجد سے وہ 7 اعضاء مراد لی ہیں جن پر انسان سجدے کے وقت ٹیک لگاتا ہے۔ عبداللہ سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس اور اطہر ہے۔ عزت افزائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول یا نبی کے بجائے عبداللہ کے خطاب سے نوازا ہے۔ اس آیت کے 2 مفہوم بیان کیے گئے ہیں۔ ایک تو یہ کہ جب نحلہ کے مقام پر اللہ تعالیٰ کا محبوب بندہ نماز صبح میں مصروف تھا اور ان جنات کا ادھر سے گزر ہوا تو اللہ تعالیٰ کے اس بندے کو دیکھ کر، قرآن کی اثر انگیز تلاوت کو سن کر، اس کے خشوع اور خضوع اور اس کے صحابہ کی عطائیت اور انقیاد کو دیکھ کر ان کے دلوں میں ایسی کشش پیدا ہوئی کہ یوں معلوم ہوتا تھا کہ گویا فرتے شوق سے حضور پر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ ایسا دل نواز اور روح پرور منظر انہوں نے آج تک نہیں دیکھا تھا۔ یہ محویت، یہ استغراق، یہ تواضع، یہ انکسار ان کے لیے بالکل اوپری چیز تھی۔ یا اس آیت میں جن و انس کے کفار اور متمردین کا ذکر ہے کہ جب وہ حضور کو اپنے رب کی عبادت میں دنیا اور مافیا سے بے نیاز اور محو پاتے تو ان کا غصہ اور بڑھ جاتا، ان کے انات کی آگ بھڑکنے لگتی اور ان کا جی چاہتا کہ ان پر حلہ بول دیں اور ہدایت کی اس شمع کو گل ہی کر دیں، لیکن جیسے اللہ تعالیٰ روشن رکھے اسے کون بجھا سکتا ہے۔ پھر اگلی آیت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرمایا جا رہا ہے کہ آپ فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ کے اذن کے بغیر نہ میں تمہیں کوئی نقصان پہنچا سکتا ہوں اور نہ رائے ہدایت پر گامزن کر سکتا ہوں۔ حقیقی نفع اور نقصان پہنچانے کا اسی کو اختیار ہے، یعنی اللہ کو۔ کسی کو ہدایت دینا یا کسی کو محروم کر دینا اسی کے قبضہ قدرت میں ہے۔ بے شک ہمارا یہی عقیدہ ہے۔ اس میں کسی کلمہ کا گو کو شبہ نہیں ہو سکتا، یعنی اس میں کسی کلمہ گو کو شبہ نہیں ہو سکتا، یعنی شک نہیں ہو سکتا، لیکن وہ جس کو جتنا چاہے دے دے، وہ اس خدا داد اختیارات کے باعث لوگوں کے لیے رشد و ہدایت کا باعث بن سکتا ہے، اور اس کی گستاخی کے باعث بڑے بڑے اہل ثروت اور اقتدار ملیہ میٹ ہو جاتے ہیں۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قاصد گرامی نامہ لے کر کسریٰ کے پاس پہنچا اور اس نے ہزارہ گستاخی اس گرامی نامہ کو چاک کر دیا تو حضور نے فرمایا ما مزق کتابی بل مزق ملکہ، اس نے میرے والا نامہ کو چاک نہیں کیا بلکہ اپنی مملکت کو ہی پارا پارا کر دیا ہے۔ مشرکین مکہ نے ایک دفعہ آ کر کہا کہ آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت چھوڑ دیں تو ہم سب آپ کے محافظ بن جائیں گے، کسی دشمن کی مجال نہیں ہوگی کہ آپ کی طرف انگلی بھی اٹھا سکے۔ ان کی اس بےہودہ پیشکش کو اس طرح ٹکرانے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ فرمایا جا رہا ہے اے محبوب آپ فرما دیجئے کہ اگر میں تمہارا کہنا مان لوں اور اپنے رب کو ناراض کر بیٹھوں تو اس کے غضب سے مجھے کوئی نہیں بچا سکتا۔ تم چند ہزار نفوس کی کیا حقیقت ہے، سارے جہان کے لشکر جمع ہو جائیں تب بھی مجھے نہیں بچا سکتے، اور میرے لیے اس کی بارگاہ کے بغیر کوئی اور پناہ ہے ہی نہیں۔ اگلی آیت میں میرا فریضہ یہ ہے کہ تمہیں اللہ تعالیٰ کے پیغامات پہنچا دوں اور اس کے احکامات سے آگاہ کر دوں، ان کو ماننا یا نہ ماننا یہ تمہارا کام ہے، یہ میری ذمہ داری نہیں۔ پھر بیان فرمایا جو دین کے بنیادی اصولوں میں سے کسی کا انکار کرے گا، اس پر ایمان نہیں لائے گا، اس کے لیے دوزخ کے ابدی عذاب ہیں۔ آگے بیان کیا جاتا ہے کہ اب تم اپنے آپ کو بڑا طاقتور اور زورآور سمجھتے ہو، تمہارا یہ بھی خیال ہے کہ جس وقت تم نے اپنے خلیف قبائل کو مدد کے لیے للکارا تو جنگجو بہادروں کا تانتا بن جائے گا، لیکن یہ سب تمہاری غلط فہمیاں ہیں۔ جب عذاب کی مقرر گھڑی آ پہنچے گی جس کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے تو اس وقت تمہیں ٹھیک ٹھیک پتہ چل جائے گا کہ کس کے مددگار کمزور اور بے بس ہے اور کس کے معاونوں کی تعداد بالکل قلیل ہے۔ تو مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ اگلی آیات کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔